अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। और आप लोग फ़ीडबैक ज़रूर देते रहा कीजिए, और जब भी वीलॉग देखें और अपना फ़ीडबैक दें। उसकी वजह ये है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि क्या चीज़ लैक कर रही है, हमें सीखने को मिलता है और हम इसको बेहतर बना सकते हैं। आज के दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब की वो एक इंटरेक्टिव सेशन जिसमें उन्होंने मीडिया के कुछ लोगों से बात की और पूरी उन्होंने एक कहानी सुनाई, एक कहानी जो उनकी आप बीती सुनाई कहें तो हम ज़्यादा बेहतर होगा। नवाज शरीफ साहब हिसाब मांग रहे थे। नवाज शरीफ साहब किससे हिसाब मांग रहे थे, ये तो बड़ा ऑब्वियस है, लेकिन कुछ का नाम लिया, कुछ का नाम उन्होंने नहीं लिया। जिनका नाम वो लेते रहे, जिनसे वो हिसाब माजी में मांगते रहे, और मैं बात उस वक्त की कर रही हूँ जब ना उनकी हुकूमत थी और ना वो लंदन गए थे, उससे पहले भी वो हिसाब मांगते रहे। जब वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस से बाहर निकले तब भी वो ये कहते रहे कि मुझे क्यों निकाला, सवाल का जवाब मांगते रहे। और फिर जब वो लंदन चले गए और मरीम नवाज साहिबा यहाँ पे जलसे करती रही, तो वो भी इदारों की शख्सियात का, सरबराहों की शख्सियात का नाम ले लेकर हिसाब मांगती रही। तो आज क्या हुआ कि नवाज शरीफ साहब ने किसी का नाम नहीं लिया। अगर नवाज शरीफ साहब ने किसी से हिसाब मांगने की जसारत की तो वो सिर्फ और सिर्फ जजेस थे। और उससे पहले वो ये कहते रहते थे कि जजेस के ज़रिए फैसले कहाँ से आए, जजेस से फैसले किसने कराए, हमें सब मालूम है। जब उनको उस वक्त सब मालूम था तो आज उनको सब मालूम क्यों नहीं है? मालूम तो उनको आज भी है, लेकिन आज वो ये सवालात क्यों नहीं उठा रहे? सवाल यहाँ पर यह है कि जब अवाम की हम बात करते हैं तो वो पब्लिक सब जानती है, अवाम को बेवकूफ़ क्यों समझा जाता है? कल क्या आप प्रेशर बिल्ड करना चाह रहे थे और कोई डील की तरफ, ये वही डील थी जो इमरान खान साहब कहते थे कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, और आज उनको एनआरओ मिल चुका है, इसलिए वो उन्होंने माइनस कर दिया। और मुझे अच्छी तरह से याद है मरीम नवाज साहिबा जो अपने जलसों में ये अजीब अजीब से नारे और ये तमाम नारे लगवाती थी जो हम रिपीट भी नहीं कर सकते। और जब उनसे दोबारा एक जगह पे गुजरावाला पे पूछा गया था, जब वो हुकूमत में भी आने से पहले महंगाई मुकाम मार्च कर रही थी, कि आपका इल्ज़ाम होता था इदारे के सरबराह की शख्सियत का नाम लेकर कि उन्होंने आपको इलेक्शन आपसे छीना, क्या आज भी आप उनका नाम लेंगी? तो उन्होंने कहा था नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज़। तो वहीं से वाज़ेह हो गया था उस वक्त के मरीम नवाज साहिबा के जवाब से, और आज के नवाज शरीफ साहब के उस जो जवाब दे रहे थे, प्रेस टॉक कर रहे थे, सहाफ़ियों के सवालों का जवाब दे रहे हैं उससे कि भाई डील हो चुकी है। और जिनसे डील हो चुकी है शायद अब उनके नाम नहीं लेने जा रहे, या वो जाहिर सी बात है नाम लेके किसी से वो डील अपनी ख़राब नहीं करेंगे। अब इसके कॉन्टेक्स्ट में जो मेरे पास खबर थी मैंने अभी शेयर नहीं कर रही थी, अब मैं उसको शेयर करती हूँ, क्योंकि वो एक जब बात चीज़ें होती है ना कि आपके पास खबर होती है, लेकिन आप वेट करते हैं कि थोड़ी सी इसकी क्रेडिबिलिटी थोड़ी सी वाज़ेह हो जाए, थोड़े से डॉट्स बेहतर अंदाज में कनेक्ट हो जाए, आपको कुछ इशारे मिल जाएं। तो आज नवाज शरीफ साहब की इस मीडिया टॉक से इशारे मिल गए। मुझे कुछ दिन पहले एक PMLN की एक बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत से मुलाकात हुई, और उन्होंने मुझे ये बात बताई थी, जैसी बातचीत हो रही थी सियासत को लेकर। मैंने कहा ये जो इस वक्त आपने सख्त फैसले कर लिए, आप पे ज़बरदस्ती हुकूमत आपको दे भी दी गई, आप पे सख्त फैसले भी हो गए, अब इमरान खान साहब का नैरेटिव जो है वो सर चढ़ के बोल रहा है। अब आप डील करने के बाद, हुकूमत लेने के बाद, सख्त फैसले करने के बाद हुकूमत अगले इलेक्शन कैसे लड़ेंगे, जो हर एक का एक सवाल है, जो हर प्रोग्राम्स में भी होता है। उन्होंने बड़े मुस्कुराते हुए और हंसते हुए जवाब दिया कि आपको क्या लगता है हमारी पार्टी के अंदर हमारे जो लीडर्स हैं, जो हमारी फर्स्ट ईयर की लीडरशिप है, क्या उनके अंदर ये सवाल नहीं उठ रहे, क्या वहाँ पर हम ये जवाब नहीं दे रहे? तो मैंने उनसे पूछा कि वो क्या जवाब है। उन्होंने कहा कि अभी आने वाले वक्त में हमने हिकमत अमली मुरतब करनी है, और ये जो हमने सब फैसले किए हैं, जो हम हुकूमत में आए हैं, सब कुछ गुडी गुडी हो रहा है सो कॉल्ड, वो हम इस काबिल ही नहीं रहे हैं इस वक्त कि हम इलेक्शन में जाएं। तो आप ये बात लिख लें, और मैं ये बात आपको बता रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब जब भी पाकिस्तान वापस आएंगे वो अपना मज़ामती बयानिया वापस लेकर आएंगे। और जो मैं हैरान हो गई, मैंने कहा वोट को इज्जत दो वाला, उन्होंने कहा जी बिल्कुल वोट को इज्जत दो वाला। मैंने कहा उनके वोट को तो इज्जत मिल गई, बल्कि उससे ज़्यादा इज्जत मिल गई जितने उनको वोट भी नहीं पड़े थे। ये मैंने ऐसे कहा नहीं था उनसे, मैंने सिर्फ दिल में सोचा था। तो उन्होंने कहा कि नहीं, चूँकि वो जो बयानिया था, और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये बयानिया जो वोट को इज्जत दो वाला बयानिया था, वो बेसिकली हमने अपने लोगों की जहन साजी की थी। हमने ये बयानिया लोगों में, अवाम में दिया था, जो कि बड़ा मकबूल हुआ था, लोगों ने इसको बाय भी किया था। तो हम अपने बयानिए से पीछे हट गए
اور یہی بیانیہ تھوڑا سا ٹویسٹ کر کے الفاظوں کے توڑ مروڑ کے ساتھ اب عمران خان صاحب آ کے لے رہے ہیں، یعنی بیج ہم نے بویا، درخت ہم نے لگایا، پھل کوئی اور کھا رہا ہے، تو اب ایسا نہیں ہوگا، ہم بھی وہی بیانیہ واپس لے کر آئیں گے۔ تو پھر میرا یہ سوال تھا کہ کیسے پاسبل ہوگا حکومت میں رہتے ہوئے، سارے کچھ اویل کرتے ہوئے، سارے انسینٹیو، ساری پرکس، پریویلیجز، سب کچھ، انہوں نے کہا کہ ہم حالات ایسے بنا دیں گے، اور وہ جو حالات بنانے کی انہوں نے بات کی تھی، تو مجھے آج کی جو میڈیا ٹاک تھی نواز شریف صاحب کی، وہ سن کے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ حالات بنانے کی شروعات ہو گئی ہے۔ اور نواز شریف صاحب آج جو حساب مانگ رہے ہیں، آج وہ صرف ججز سے حساب مانگ رہے ہیں، کیونکہ وہ اس وقت یو کے میں موجود ہے۔ کل اگر وہ پاکستان آ جاتے ہیں تو پھر وہ اپنا حساب اسی طریقے سے مانگیں گے جس طرح وہ جانے سے پہلے مانگتے تھے یا یو کے میں بیٹھے ہوئے مانگتے تھے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے نیریٹو کو کاؤنٹر کرنا ہے تو اسی قسم کا ایک نیریٹو مارکیٹ میں لانا ہوگا، کیونکہ یہ سیاست ہے اور یہ سیاست اسی قسم کی ہے، لوہا لوہے کو کاٹتا ہے۔ تو عمران خان صاحب کے نیریٹو کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہی نیریٹو بنانا ہوگا، اور جب پھر نواز شریف صاحب واپس آئیں گے تو وہ پھر ایک مزاحمتی بیانیہ لے کر واپس آئیں گے، تو اس وقت دیکھیں گے کہ اب ماحول کتنا گرم ہے، اور اس وقت دیکھیں گے کہ سیاسی عدم استحکام کی کس کس کو اجازت دی جاتی ہے، اور اس وقت دیکھیں گے کہ معاشی استحکام پاکستان میں کس حد تک محفوظ ہے یا کس حد تک سیکیور ہے، بن رہا ہے یا ہو چکا ہے۔ تو یہ تو 2-3 چیزیں تھیں جو نواز شریف صاحب کی اور ان کی سیاست کے حوالے سے تھی کہ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، اور جب بھی واپس آئیں گے، آج جب میں پروگرام کر رہی تھی راجہ عامر عباس صاحب کے ساتھ، تو انہوں نے ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات توجہ ہماری مبذول کرائی کہ امپورٹنٹ پوائنٹ، کہ آج جو نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے 5 سالوں کا حساب دو، تو کیا وہ اس وقت لائف ٹائم ڈسکوالیفائڈ ہے، نااہل ہو چکے ہیں؟ تو کیا ان کو یہ پتہ ہے کہ اب سے حساب جو ہے وہ 5 سال کا ہی مانگنا ہے؟ حساب تو ان کو ساری زندگی کا مانگنا چاہیے، کیونکہ ان کو تا عمر تا حیات نااہل کیا تھا۔ کیا وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 5 سال بعد ان کی نااہلی ختم ہونے جا رہی ہے؟ تو اس لیے انہوں نے اکتفا کیا ہے کہ صرف 5 سال کا حساب وہ مانگ رہے، کیونکہ ایکچوئل تو ان کو تا حیات نااہل کیا گیا تھا۔ اور ایک اور بات، نواز شریف صاحب کا کیس مریم نواز صاحبہ کے کیس سے قطعی مختلف ہے۔ مریم نواز صاحبہ کو کہا گیا تھا کہ آپ نے مدد فراہم کی اثاثے چھپانے میں یا ان چیزوں میں، لیکن نواز شریف صاحب پہ ڈائریکٹلی الزام تھا کہ آپ نے یہ جائیدادیں یا آپ کے بچوں نے یہ جائیدادیں، جو 17، 18 اور 20 سال کے تھے، انہوں نے لندن میں فلیٹس کیسے بنائے، کیونکہ پبلک آفس ہولڈر نواز شریف صاحب تھے۔ تو یہ تو بات ہو گئی نواز شریف صاحب، اور کہ اگر یہ امید لگائے بیٹھے کہ مریم نواز صاحبہ کی طرح سے بغیر ڈیل کے کسی طرح ان کو ریلیف مل جائے گا، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ ہاں، اگر کہیں پہ ان کی یقین دہانیاں ہو گئی ہیں تو پھر جو ان کا آج یقین اور آج ان کا اعتماد تھا وہ پھر بالکل جائز تھا۔ دوسری بات، فواد چودھری صاحب نے جو آرمی چیف کا اسٹیٹمنٹ تھا کہ جی ہمیں ملک کو غیر مستحکم نہیں ہونے کی اجازت دی جائے گی، معاشی طور پہ غیر مستحکم اور سیاسی طور پہ، یہ تو بالکل درست بات ہے، اجازت دی بھی نہیں جا سکتی، اجازت دینی بھی نہیں چاہیے، کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرے۔ لیکن آج پروگرام میں بات وہی ہو رہی تھی کہ یہ جو عدم استحکام ہوا ہے، یہ اپریل سے پہلے ہوا ہے یا اپریل کے بعد ہوا ہے۔ فواد چودھری صاحب نے اس پر تحقیقات کا مطالبہ کر دیا ہے، تو لیٹس سی کہ اب یہ تحقیقات کہاں تک پہنچتی ہیں اور اس پہ تحقیقات ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں۔ جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں وہ اپریل سے پہلے ایسی نہیں تھی جو اب ہو گئی۔ آخر میں صرف بات کروں گی کامران ٹیسوری صاحب کو لے کر۔ کامران ٹیسوری صاحب کی جو تقرری ہوئی ہے، وہ تقرری کہاں سے ہوئی ہے، کس کے کہنے پہ ہوئی ہے، اس پہ بہت بڑے سوالات ہیں۔ میری فاروق ستار صاحب سے بات ہوئی تو وہ ہنستے ہوئے کہہ رہے تھے کہ آپ، جب میں نے ان سے یہ سوال کیا، انہوں نے کہا وہ میرے بڑے اچھے دوست ہیں، میں یہ بات کرنا نہیں چاہتا، لیکن انہوں نے دوستی نہیں نبھائی، انہوں نے مجھے بھی نہیں بتایا کہ یہ معاملات چل رہے ہیں، لیکن بہرحال میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، یہ ان کے لیے بھی سرپرائز تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ کہہ رہے تھے، جب میں نے ان سے پوچھا کہ یہ تقرری کس کی ایما پہ ہوئی ہے، کس کی خواہش میں ہوئی ہے، کیونکہ جو ایم کیو ایم پاکستان کی صفوں میں تو کوئی ان کے لیے وہ لوگ پسندیدہ شخصیت نہیں تھے، تو انہوں نے کہا کہ آپ کے سوال کا جواب آپ کو بھی معلوم ہے، لیکن آپ کے پر جلتے ہیں، آپ نہیں بتا رہی، اور آپ مجھ پہ چاہ رہی ہیں کہ میں اس کا جواب دوں، تو بھائی میرے بھی پر جلتے ہیں، میں بھی اس کا جواب نہیں دے سکتا۔ تو اس کا جواب جب کوئی نہیں دے سکتا تو اس کا جواب سب کو معلوم ہوتا ہے۔ یہ بات تو بالکل کلیئر ہے کہ جو ایم کیو پاکستان
ان کی موجودگی برداشت نہیں کرتی تھی، ان کو سینیٹر بنانے پہ راضی نہیں تھی، وہ انہوں نے ان کو پہلے ڈپٹی کنوینر بنایا اور گورنر سندھ بنا لیا. واٹ اے فال. تھینک یو ویری مچ.